कान अन्नास उम्मतन वाहिदा, दुनिया के सारे लोग अज्ञानी थे, एक रास्ते पर थे, अज्ञान के मालिक को भूले हुए थे। फ़बअसल्लाहु नबिय्यीन, तो सच्चे मालिक ने ज्ञान और ईमान की बातें नाजिल करके नबी रसूल पैगंबर भेजे। मुबश्शिरीन, उस ज्ञान पर आ जाने वालों को खुशखबरी देते थे, उनकी हिदायत, उनके ज्ञान और ईमान की बातें जो मान लेता उन्हें जन्नत में जाने की बशारत सुनाते। व मुंदिरीन, जो अज्ञानी नहीं मानता उसे जहन्नम से डराते। व अनज़ल मअहुमुल किताब, हर नबी रसूल पैगंबर के साथ किताब उतारी, बिलहक़, सच्चाई के साथ, लियहकुम बैनन्नास फ़ी मख्तलफ़ू फ़ी, ताकि लोगों के दरमियान फ़ैसला कर दिया जाए जो ज्ञान के ताल्लुक़ से इख्तिलाफ़ कर रहे हैं। वलौला अन यकून अन्नास उम्मतन वाहिदा, अगर सच्चे मालिक को जो यहाँ पर बयान कर रहा, कान अन्नास उम्मतन वाहिदा, सब के सब अज्ञानी थे, अगर सच्चे मालिक को ये डर नहीं होता, वलौला अन यकून अन्नास, के सब अज्ञानी हो जाएंगे, वलौला अन यकून अन्नासु उम्मतन वाहिदा, सब के सब अज्ञानी हो जाएंगे, अज्ञान पर चलने लगेंगे, लजअल्ना लिमन यकफुरु लिबुयूत, जो अज्ञानी है तो हम बना देते उनके घरों के लिए, लजअल्ना लिमन यकफुरु बिर्रहमान लिबुयूतिहिम सुक़फ़म मिन फ़िद्दा, तो अज्ञानी लोगों के लिए हम बना देते उनके घरों की छतें चांदी की, लिमन यकफुरु बिर्रहमानी लिबुयूतिहिम सुक़फ़म मिन फ़िद्दा व मआरिज अलैहा यज़हरून, और उसके ऊपर चांदी की सीढ़ियों से चढ़ के जाते, वली बुयूतिहिम अबवाबन व सुरूरा, और उनके घरों में हर तरफ दरवाज़े, चार वापर के सोने के दरवाज़े लगे होते, इतने आलीशान घर महल बने हुए होते। सुरूरन अलैहा यत्तकीऊन, और सोफ़े लगे होते, हीरे जवाहिरात जड़े हुए सोने चांदी के उस पे बैठते। व ज़ुख़रुफ़ा, और मुनक्कश नक्शियाँ नक्श निगार उनके घर में होता। व इन कुल्लु ज़ालिका लम्मा मताउल हयाति दुनिया, जबकि ये सारी चीज़ें दुनिया की ज़िंदगी की धोखे की चीज़ें हैं, ज़ेब ज़ीनत की चीज़ें हैं, तुम्हें सच्चे मालिक से दूर करने वाली चीज़ें हैं, वक्ती फ़ायदे की है। लम्मा मताउल हयाति दुनिया, उस वक्ती फ़ायदे से फ़ायदा उठाकर जितना होता है ज्ञान के रास्ते पे चलते रहो, उससे फ़ायदा उठाने में ज्ञान और ईमान के रास्ते को मत छोड़ो, ख़ुद भी चलना मत छोड़ो और लोगों तक पहुँचाना मत छोड़ो। अगर लोगों तक पहुँचाने में ये एहसास आ रहा, दुनिया की नेमतें छोड़ना पड़ेगी, दुनिया की आराइश नुमाइश ज़ेबाइश और दुनिया की रंगीनियाँ छोड़ना पड़ेगी, ज़ेब व ज़ीनत छोड़ना पड़ेगी, दुनिया छोड़कर हमें ज्ञान के पीछे लगना पड़ेगा, तो छोड़ दो दुनिया, ज्ञान और ईमान का रास्ता मत छोड़ो, लोगों को बताना मत छोड़ो। व ज़ुख़रुफ़ा, इन्हें मुनक्कश चीज़ें नक्श व निगार इनके घरों में होता। ज़ालिका लम्मा मताउल हयाति दुनिया, ये सब दुनिया की ज़िंदगी के धोखे की चीज़ें हैं। वल आखिरतु इंद रब्बिका लिल मुत्तक़ीन, तेरे रब के पास आखिरत जन्नत में जो मिलने वाला सच्चे मालिक से डरने वालों के लिए बेहतर है। वमन यअश अन ज़िक्र रहमान, सच्चे मालिक के ज़िक्र से गाफिल होकर जो जिएगा, नुक़य्यिद लहू शैताना, उसके ऊपर शैतान मुलव्विस कर देते हैं। फ़अन्साहुम ज़िक्रल्लाह, उन्होंने अल्लाह का ज़िक्र भूला तो हमने उनके ऊपर शैतान मुसल्लत कर दिया। फ़हुवा लहू क़रीन, उसका करीब का दोस्त बन जाता है। तो अज्ञानी लोगों को इतनी दुनिया देते तो सारे ज्ञानी लोग भी उधर ही भागना शुरू कर देते, इसीलिए हमने नहीं दिया। और सब के सब अज्ञानी थे, नबी रसूल पैगंबर भेजे, जो ज्ञान पर आए उन्हें खुशखबरी सुनाया, जो अज्ञान पर डटे रहे, ज्ञान की तरफ नहीं आए, ईमान की तरफ, उन्हें जहन्नम से डराया। व मुंदिरीन व अनज़ल मअहुमुल किताब, हर नबी रसूल पैगंबर को किताब दी, बिलहक़, सच्चाई के साथ, लियहकुम बैनन्नास, ताकि लोगों के दरमियान हक़ के ज़रिए फ़ैसला किया जाए, फ़ी मख्तलफ़ू फ़ीही, जो ज्ञान और अज्ञान के ताल्लुक़ से इख्तिलाफ़ कर रहे हैं। व मख्तलफ़ फ़ीही इल्लल्लज़ीना ऊतूहु, जिनको ज्ञान की बातें दी गई उसके बावजूद इख्तिलाफ़ कर रहे, मिन बादि मा जाअतहुम, बावजूद इसके कि उनके पास आ गई, कफ़रू मा अरफ़ू, जो जानते थे उसका इनकार किए, यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाअहु, हक़ को, नबी को, नूर को, ज्ञान और हिदायत की बातों को ऐसे पहचानते थे जैसे अपनी औलाद को पहचानते, उसके बावजूद इनकार किए। मा जाअतहुम, उनके पास आई, अल बय्यिनात, प्रूफ के साथ रोशन दलीलें आई,
بغیم بینہم، آپس میں سرکشی کرنے کے لیے، ایک دوسرے کے اوپر زیادتی ظلم کرنے کے لیے، ایک دوسرے کا مال غلط طریقے پر کھانے کے لیے، وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ، وقت کے ججوں کے پاس، پولیٹیشینس کے پاس تمہارا ریلیشن ہے، تم جاتے ہو، وَتَأْكُلُونَ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ، لوگوں کا مال غلط طریقے پر کھاتے ہو، فیصلہ غلط کرتے تم خود جانتے ہو، لیکن بیچارے مجبور تھے، تم اپنے ریلیشن کی وجہ سے فیصلہ اپنے حق میں کروا لیے۔ وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ، گیان اور ایمان کی باتیں تو ہر بندے کے لیے آئی، ہر انسان کے لیے آئی، وہ اس کی طرف نہیں آ رہا، اس کی غلطی ہے، أُوتُوهُ اس کے لیے بھی دیا گیا ہے، مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمْ یہ ان کے پاس آئی، لَقَدْ جَاءَنِي یہ تو میرے پاس آیا تھا، گیان کی بات کل جہنم میں جانے والا کہے گا، لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ میرے دوست نے، شیطان نے، میں نے جس کی اطاعت کیا، جس کو خلیل قریب کا دوست حمیم بنایا، اس نے مجھے ذکر سے، نصیحت سے، یاد دہانے سے، گیان اور ایمان کی باتوں سے دور کر دیا۔ لقد جاءنی یہ میرے پاس آئی تھی، من بعد ما جاءتہم یہ تو تمہارے پاس آئی ہے، البینات روشن دلائل، بغیم بینہم آپس میں دشمنی، عناد، ظلم، غلط طریقے پر لوگوں کے مال ہڑپ کرنے کے لیے تم گیان کے راستے پر نہیں آئے۔ فہد اللہ الذین آمنوا سچے گیانی ایمانی بندوں کو ہدایت دے دیا سرڑگ مارگ مکتی کے راستے کی، لما اختلفوا فیہ اور سارے اختلاف کے باوجود وہ سیدھے راستے پر جٹے رہے، قربانیاں دیتے رہے، سب کچھ اپنا تیاگ دیتے رہے، تج دیتے رہے، اور گیان کے راستے پہ دکھ تکلیف مصیبت اٹھاتے رہے اور جنت تک پہنچ گئے۔ لما اختلفوا فیہ من الحق باذنہ یہ سچے مالک کی اجازت کے ساتھ ہوا، سچے مالک نے ان کو چنا تھا۔ واللہ یہدی من یشاء اللہ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، الی صراط مستقیم سیدھے راستے کی طرف، سرڑگ مارگ مکتی کے راستے کی طرف۔ ام حسبتم آپ یہ نہ سوچیں بار بار صراط مستقیم، سرڑگ مارگ، مکتی کا راستہ، راہ ہدایت، نور اور ہدایت کا راستہ کیوں یہ قرآن میں گیان اور ایمان کی باتوں میں بار بار ریپیٹ ہوتا ہے؟ یہ تو ٹاپک ہے، انسان ٹاپک ہے، انسان کے دلوں کو اس کی طرف لانا اور سیدھے راستے کی طرف اس کو لانا، تاکہ اس دنیا میں شیطان کے راستوں کی طرف نہ جائے اور جنت تک پہنچ جائے۔ ام حسبتم من تدخلوا الجنہ کیا تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ ولما یأتکم مثل الذین خلو من قبلکم آگے کی ویڈیو میں سنیے۔